अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। और इंतहाई दुख भरी खबर थंबनेल से आपको पता चल गई होगी। इसके कुछ ऐसी चीज़ें और ऐसे पहलू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ जो ख़बर से रिलेटेड है, क्योंकि ज़्यादातर रूमर्स जो हैं वो हर तरफ फैली हुई हैं। अनफॉर्चुनेटली कुछ दिन पहले एक वाक़या पेश आया था बलूचिस्तान में, जहाँ पर एक खातून ने, जिसके बारे में बताया गया था बाद में कि उसने शादी की हुई थी और फिर वो एक और मर्द के साथ चली गई थी और उससे उसने शादी कर ली थी। कुछ लोगों ने कहा कि शादी नहीं की थी, अलेज्ड रिलेशनशिप में थी, लेकिन बहरहाल फिर भी जो कुछ था उसको एक जिरगे के अंदर जो है वो सज़ा सुनाई गई थी और फिर उसके बाद उसको गोलियां मार के उसको कत्ल कर दिया गया था। अभी हमारी मुल्क के अंदर ये सोगवारी ख़त्म नहीं हुई थी, अभी ये गम की फ़िज़ा ख़त्म नहीं हुई थी कि दूसरी खबर आ गई जिसने लोगों के दिलों को छलनी कर दिया। क्योंकि इससे पहले औरतों को मारना और जिरगे के नतीजे में, और जिसे कहते हैं ना कि एक पंचायत बैठती है और वो इस तरह के फ़ैसले करती है, तो ये सोचा जाता था कि शायद ये फाटा वाले इलाकों में, खैबर पख्तूनख्वा के दूर दराज इलाकों में इस तरह के वाक़यात जो हैं वो पेश आते हैं। लेकिन अब की बार ये पाकिस्तान के मेन सिटी के अंदर, रावलपिंडी के अंदर ये वाक़या पेश आया है, जहाँ पर एक नई नवेली दुल्हन को जो है वो एक जिरगे के फैसले के नतीजे में उसको मार दिया गया। और मामला वही होता है, आपको पता है कि जो इश्क मशूकी का सिलसिला आजकल हमारे मुल्क में चल रहा है, इसमें भी कोई शक नहीं है कि हमारे मुआशरे में बहुत गंद फैल गया है। इसमें कोई शक नहीं है कि लोग जो है वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि कोई भी इंसान जो है वो कानून को अपने हाथ में ले और किसी की भी जान ले ले, किसी को भी गुनहगार होने की का सर्टिफिकेट दे दे। जब रियासत होती है, कानून होता है, तो उसके अकॉर्डिंगली उसको सज़ा मिलनी चाहिए अगर वो गुनहगार है तो। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर किसी औरत ने अपने शौहर को छोड़ दिया है तो पहला शौहर जो है वो दूसरे शौहर के होते हुए उसको मार दे। अब ये जो वाक़या पेश आया है जो सिद्रा नामी लड़की के साथ, ये आपको मैं बताती हूँ कि जनाब किस्सा कुछ इस तरह से है कि जिरगे के फैसले पर ये जो नई नवेली दुल्हन को कत्ल किया गया और फिर इस लड़की को जिस तरह से ड्रामाई अंदाज में कत्ल करने के बाद इसकी लाश को रिक्शे पे बिठा कर ले जाया गया, फिर इसको जाकर आगे जिस कब्र और गड़े के अंदर डाला गया, वो जो पूरा किस्सा है, पूरी कहानी है, मैं आपके सामने वन बाय वन जो है वो रखती हूँ। दरअसल वाक़या कुछ इस तरह से है कि ये जो नई नवेली दुल्हन थी, ये जो लड़की थी, इसके उस्मान नामी एक लड़के के साथ ताल्लुकात के शुबे के ऊपर ये फैसला जो है सुनाया गया। कहा यह जा रहा है, एक स्टोरी वो है जो मुझे पता चल रही है और एक स्टोरी वो है जो इस वक्त मेरे पास रिटन फॉर्म में मौजूद है। लेकिन मैं पहले ज़रा अपने वाली स्टोरी आपको बता देती हूँ कि एक लड़की है, वो अपने वालिदैन के घर चली जाती है और जाकर उनको ये बताती है कि उसको उसके शौहर ने तलाक दे दी है, जबकि शौहर का कहना यह है कि उसने उसको तलाक नहीं दी और शौहर का इल्ज़ाम ये होता है कि वो किसी और लड़के के साथ ताल्लुकात में है, जिसकी वजह से वो इस तरह का बहाना करिए कि शौहर ने तलाक दे दिया, जबकि रिटन प्रूफ कोई नहीं। जबकि बीवी का कहना यह है कि उसने मुंह ज़बानी तलाक दी है मगर उसके पास रिटन प्रूफ कोई भी नहीं है। फिर कुछ दिन के बाद वो लड़की अपने घर से गायब हो जाती है और उसके बाद पता चलता है कि वो लड़की जो है उस्मान नामी एक लड़के के साथ जो है वो रह रही है। अब उसके ऊपर जो उसका पहला शौहर है वो इल्ज़ाम लगाता है कि निकाह के ऊपर निकाह कैसे हो सकता है, वो कैसे उसको छोड़कर आगे जाके शादी कर सकती है। घर वाले जो हैं वो इस गम और गुस्से में होते हैं कि उनकी बेटी की इतनी जुर्रत कैसे हुई कि जिस लड़के के साथ उन्होंने शादी करवाई उसको छोड़ के वो किसी और के साथ रिलेशनशिप में है। लेकिन आगे जिस लड़के के साथ, यानी उस्मान नामी लड़के के साथ वो रह रही होती है, उसके घर में जब ये मुसल्ला होकर तमाम अफराद पहुंचते हैं तो कहानी ये पता चलती है कि उस लड़के के घर वाले कहते हैं कि जी हम तो गरीब लोग हैं और इस लड़की ने हमें भी आकर ये बताया था कि जनाब इसको तलाक हो चुकी हुई है, लिहाजा हमने इसकी शादी जो है वो अपने बेटे के साथ करवा दी बाइज्जत तरीके से। अब ये जो है उसके साथ शादीशुदा रिलेशनशिप में रह रही है। जाहिर बात है कोई भी लड़की पाकिस्तान में कितनी भी एडवांस हो जाए, जो हमारा यहाँ पे एक कल्चर है उसके मुताबिक कभी भी कोई लड़की ऐसे जाके लिव इन में तो किसी के घर में नहीं रहेगी, कोई फैमिली उसको ऐसे तो एक्सेप्ट नहीं करेगी। लेकिन पहले शौहर का इल्ज़ाम ये था कि निकाह के ऊपर निकाह नहीं हो सकता, लिहाजा वो उसकी शरई बीवी थी ही नहीं। उसके बाद ये मामला पहुँचता है जनाब एक पंचायत में, और पंचायत कहाँ पर है, रावलपिंडी जैसा शहर जो इतना एडवांस है, वहाँ पर फैसला होता है जनाब जिरगे के अंदर कि उस लड़की को कत्ल कर दिया जाए, उसको जान से मार दिया जाए। और फिर वो जो शौहर है वो जाकर अपनी बीवी का गला घोंटता है और उसको जान से मार देता है। फिर कहानी आगे चलती है कि लाश को, यानी कि लड़की का गला घोंटने के बाद, उसको मार देने के बाद जो है, अच्छा यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि वो लड़की जो है वो जिरगे तक कैसे पहुंची। जिरगे तक वो ऐसे पहुंची कि अब वो शौहर उसका था उस्मान नामी लड़का, तो ये लोग मुसल्ला होकर उनके घर जाते हैं और उनको
اسلحے کے زور پہ لڑکی کو وہاں سے نکال کر لے کر آتے ہیں اور وقتی طور پہ ان کو ایک وہ کہتے ہیں نا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا، یہ کہہ کر آتے ہیں کہ لڑکی کو آپ ہمارے گھر بھیجیں، یہ ہماری عزت ہے. اس کے بعد عزت کے ساتھ جو ہے وہ اس کو رخصت کریں گے جب تک کہ ہمارا جرگہ کوئی فیصلہ نہیں کر لیتا. اور پھر یہ لڑکی کو لے کر آ جاتے ہیں. پھر جرگے کے اندر یہ فیصلہ ہوتا ہے، پھر اس کو مارا جاتا ہے. مارنے کے بعد پھر اس لڑکی کی لاش کو رکشے میں رکھ کے قبرستان لے جایا جاتا ہے. قبرستان کا جو گورکن ہے وہ اتنی جلد بازی میں قبر کھودنے سے انکار کر دیتا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ خود ہی ایک گڑھا کھودتے ہیں اور پلاسٹک میں لپٹی ہوئی لاش کو جو ہے وہ اس کے اندر پھینکتے ہیں اور اس کی پراپر قبر نہیں بناتے، اس کا پراپر کوئی نماز جنازہ اس طریقے سے نہیں، بلکہ اوپر سے مٹی ڈال کے اس کو بالکل لیول کر دیتے ہیں کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جو اہل محلہ اور اہل علاقہ ہیں وہ پولیس کو اطلاع دیتے ہیں اور وہاں سے انویسٹیگیشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. تفصیلات کے مطابق غیرت کے نام پہ یہ جو قتل کا واقعہ سامنے آیا ہے اس نے جناب جی لوگوں کے دلوں کو تو دہلایا ہے. راولپنڈی کے اندر تھانہ پیر بدائی ہے، وہاں کا یہ علاقہ ہے جہاں پر جرگے نے یہ فیصلہ کیا تھا. اور پولیس نے جناب گورکن کو پھر جا کے پکڑ لیا اور سیکرٹری قبرستان جو ہے اس کو بھی گرفتار کر لیا. اور یہ جو لڑکی ہے اس کی عمر بتائی جا رہی ہے 19 سال، جس کو انہوں نے قتل کیا. اس کا پورا نام تھا جی سدرا عرب گل، اور اس کا نکاح جو ہے یہ ضیاء الرحمان نامی شخص تھا جس کے ساتھ اس کا نکاح 17 جنوری کو ہوا تھا. یہ جو 17 جنوری گزری یعنی اب تک تقریباً 6 ماہ گزر چکے تھے. اور بتایا یہ جاتا ہے کہ اپنے شوہر کے ساتھ خوش نہیں تھی، لہٰذا یہ اپنے گھر آئی اور اپنے گھر والوں کو اس نے بتایا کہ جناب شوہر جو ہے وہ مار پیٹ کرتا ہے یا جو بھی کرتا ہے، اور اس نے جو ہے زبانی کلامی طلاق جو ہے وہ دے دیا. اب حکام کا کہنا یہ ہے کہ مقتولہ کو جو ہے عثمان نامی لڑکے کے ساتھ تعلقات کے شبے پہ قتل کیا گیا ہے. اور ضیاء الرحمان نے جناب کیا کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ضیاء الرحمان نے جو ہے وہ پولیس کو پہلے رپورٹ نہیں درج کروائی، لیکن بعد میں جناب اس نے یہ جو عثمان نامی لڑکا ہے اس کے ساتھ تعلقات کے شبے میں پیر بدائی کا جو تھانہ ہے وہاں پر 21 جولائی کو مقدمہ درج کروایا. اور تب تک بتایا جا رہا ہے کہ یہ لڑکی کو مار چکا ہوا تھا. بہرحال مقدمے میں یہ کہا گیا کہ مقتولہ جو ہے سدرا عرب گل اس نے عثمان نامی لڑکے سے نکاح کر رکھا ہے، اور پولیس کے مطابق دلہن کو قتل کے بعد رات کے اندھیرے میں دفن کر دیا گیا اور ملزمان نے مقتولہ کی تدفین کے بعد قبر کا نشان بھی وہاں سے مٹا دیا. اور بلوچستان کے دارالحکومت آپ کو پتہ ہے کہ جہاں پہ آلریڈی نواحی علاقے میں جو ڈگاری تھا وہاں پر بھی واقعہ پیش آیا تھا، جہاں پر ایک لڑکی جس کا احسان اللہ نامی شخص جو تھا اس کا قتل کرنے کا واقعہ سامنے آیا تھا، جس میں اس نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا تھا. تو یہ پے در پے ایک ساتھ 2 واقعات کا ہونا بہت ہی، جیسے کہتے ہیں نا، میرے پاس الفاظ نہیں ہے لیکن میں آپ لوگوں کی عدالت میں یہ مقدمہ رکھنا چاہتی ہوں. میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں، آپ لوگ مجھے بتائیے، پولیس نے ٹھیک ہے جی اس بندے کو جس نے قتل کیا اس کو بھی اپنی کسٹڈی میں لے لیا ہے، پولیس نے جو ہے وہ گورکن کو بھی اپنی کسٹڈی میں لے لیا ہے، قبرستان کے اس کو بھی لے لیا ہے، باقی تمام افراد بھی کسٹڈی میں آ گئے. مگر میں اس بات کو مانتی ہوں کہ ہمارا معاشرہ اب پہلے جیسا معاشرہ نہیں رہا. میں اس بات کو بھی مانتی ہوں کہ ایکسٹرا میرٹل افیئر سے لے کر لڑکیاں اپنے شوہروں کو چھوڑ کر، بلکہ پہلے تو لڑکیوں کو شاید، یا لڑکوں کو بھی، میں اس میں لڑکوں کو بھی لے رہی ہوں، مردوں کو بھی یہ شرم ہوتی تھی کہ جناب ہم شادی شدہ ہیں یا انگیجڈ ہیں یا بچے ہیں ہمارے. آج کی عورت کو اس بات کی کوئی شرم نہیں ہے کہ جس کے ساتھ وہ چکر چلا رہی ہے اس کے آگے سے کتنے بچے ہیں، وہ بھی شادی شدہ ہے، وہ بھی اپنا گھر خراب کرے گا اور میں بھی اپنا گھر خراب کروں گی. آج کل یہ سلسلے چل رہے ہیں. میں مانتی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں بہت گند پھیل گیا، لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ کسی بھی انسان کو یہ رائٹ ہے، یہ حق حاصل ہے کہ وہ کسی کا بھی جا کے قتل کر دے محض اس بات پہ کہ وہ خود عدالت بن جائے، خود قانون بن جائے، خود فیصلہ کر لے؟ یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ قانون کا سہارا لینا چاہیے؟ یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا قانون اندھا ہے؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا قانون اتنا سلو ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ ہمیں انصاف نہیں ملے گا اس لیے وہ خود ہی انصاف بانٹتے پھرتے ہیں اور خود ہی انصاف کرتے پھرتے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں وہ بھی آپ نے مجھے بتانا ہے، جو ریزن آپ کو لگتی ہے وہ بھی آپ نے بتانا ہے، اور اس کا سلیوشن کیا ہے، کیونکہ مقصد یہ ہے کہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے، میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.